बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे कबल आप मसीहा की 60 इकसात सुन चुके हैं, अब किस्त 61 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे वही पुरानी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि प्यारे भाइयों हमारी वीडियो को लाइक लाजमन किया करें और शेयर भी किया कीजिए, और साथ ही कमेंट्स बॉक्स में आपको स्टोरी जैसी लगती है वैसा ही कमेंट किया करें। आपके बेहद मशकूर रहेंगे। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। और पुलिया के नीचे मैंने जिस दीवार से अपनी पुष्ट टिका रखी थी वो जैसे यकलख्त अंदर धंसती चली गई और मैं खुद को संभालते संभालते अंदर जा पड़ा। मुझे यूं लगा जैसे मेरे पीछे कोई खोखली सी दीवार थी जो एकदम ही शक हो गई हो। क्या हुआ? रूमी की मतवाहिश आवाज सुनने तक मैं अंदर जा गिरा था। पानी का एहसास हुआ। मेरी शर्ट गीली हो गई थी। मैं बुरी तरह गड़बड़ा गया। अंदर घुप तारीकी थी। टेलीफोन भी नहीं थे हमारे पास। इस आपाधापी में खो चुके थे, वरना इनकी रोशनी काम आ सकती थी। मैं कीचड़ में लथड़ सा गया था। शुक्र था कि कोई गंद नहीं था, सिर्फ कच्ची मिट्टी और कीचड़ की सी बू थी जो काबिले बर्दाश्त कही जा सकती थी। रूमी भी अंदर आ गई थी। ये तो छुपने की बहुत अच्छी जगह मिल गई। बिल्कुल हादसाती तौर पर मुझे उसकी मुसरत भरी आवाज सुनाई दी। ऐसे मौक़ों पर इसके तबसरों से मुझे सख्त चिढ़ होती। मुझे पहले संभाल तो लो, कहीं ज्यादा गहराई में जाके दफन ना हो जाऊं। हादसाती तौर पर मैंने भी जलकर उसी अंदाज में कहा, फिक्र मत करो, मैं भी इधर ही आ गई हूं। ऊपर दुश्मनों की गाड़ी करीब आ चुकी है। हादसाती वो कुछ कहते कहते रुकी। फिर उसे फौरन ही एहसास हुआ कि वो बातों के जमा खर्च में पड़ गई थी, लिहाजा उसने झुक के मुझे सहारा दिया। कीचड़ की वजह से फिसलन थी और मैं किसी के सहारे के बगैर खुद को नहीं संभाल सकता था। पता चला कि मुझे संभालते संभालते उसका भी किसी कीचड़ में पैर फिसला और वो मुझ पर आन पड़ी। मैं चित लेटा हुआ था और रूमी अपने पूरे शबाब आवर बदन के साथ मेरे सीने पर आन गिरी थी। ऐसी नरम गरम कुर्बत ने मेरे पूरे वजूद में दुश्मन को खौफ से ज्यादा किसी और जज्बे ने सनसनी तारी कर दी। यही नहीं, अभी तो गिरने का ये अमल मजीद और भी कड़ी सूरतों में जारी था, क्योंकि इसका चेहरा भी मेरे चेहरे से टकराया था, यूं कि उसके नरमो गुदाज होंठ मेरे होंठों में तकरीबन पवस्ती हो गए थे। वो सीने के बल मेरे ऊपर थी, लिहाजा मैंने चेहरे पर ही नहीं अपने सीने पर भी और बहुत कुछ महसूस करते हुए अपने अंदर उठने वाली सनसनी को दबाया और फिर उल्टा मुझे ही उसे संभालना पड़ गया, क्योंकि मोहतरमा मेरे ऊपर गिरते ही साकित हो गई थी। लेकिन शुक्र रहा कि जल्दी उसे इस नाजेबाई का एहसास हो गया और मेरे जरा संभालते ही वो मुझ पर से हिजरत करके दाएं जानिब को लुढ़क गई और अगले लम्हात में वो मुझे एक मध्यम साए की सूरत कुछ अजीब अजीब सी हरकतें करती दिखाई दी। मुझे डर हुआ कि कहीं हादसाती तौर पर उसका दिमाग तो नहीं आउट हो गया, मगर ऐसा नहीं था, क्योंकि दूसरे या तीसरे पल उसने पूरे होशो हवास से मगर सरगोशी में कहा, यहाँ तो आगे तक जगह दिखाई पड़ती है, शायद कोई खुफिया सुरंग है। उसके इंकशाफ ने मुझे हिला कर रख दिया था। ये कैसे हो सकता है? मुझे तो तारीकी के सबब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। भला तुम्हें कौड़ मगज हो गए हो तुम? वो चिढ़कर बोली। मैंने अपने दोनों हाथों को आगे पीछे फैलाकर यह महसूस किया है। मैंने अपना सर धुन लिया और मुझे उसकी जरा ही देर पहले अजीब अजीब हरकतें करने की वजह भी समझ आ गई। तो तुम्हारा क्या ख्याल है, हमें इसमें दाखिल हो जाना चाहिए? हाँ, आओ मेरे पीछे, उसने कहा। मुझे उसकी मध्यम सी आवाज भी जोश से कांपती हुई महसूस हुई। मैं संभला और उसका हाथ पकड़ लिया। सुरंग की छत बहुत नीची थी। हम दोनों झुके झुके आगे बढ़ने लगे। हमारा एक ही हाथ सुरंग की अनदेखी दीवारों को टटोलने में भी लगा हुआ था। एक मकाम पर तो सुरंग इतनी तंग होने लगी कि हमें सीने और कोहनियों के बल पर खिसट कर आगे बढ़ना पड़ा। यहाँ तो बड़ी घुटन है, ठहर जाओ, कहीं जिंदा ही न दफन हो जाए, मैंने कहा और अपनी पेशकदमी इधर ही मौकूफ कर डाली। वो भी रुक गई। सुरंग के अंदर हमारा यहाँ तक का सफर लगभग 15 मिनट पर मुश्तमिल रहा। हम बुरी तरह थक गए थे और ऐसे में हमें ऑक्सीजन की भी ज्यादा जरूरत पड़ रही थी, जो पहले ही इस कब्रनुमा सुरंग में नाकाफी थी। गहरे गहरे सांस लो, उसने नसीहत की। वही कर रहा हूं, मैंने कहा, मगर यहाँ ऑक्सीजन अनका है। हिम्मत मत हारना सैफ, ये सुरंग जरूर किसी महफूज जगह तमाम होती होगी, उसने हौसला दिया। लेकिन मुझे डर है कहीं इससे पहले हम ही तमाम न हो जाए, मैंने कहा। और कोई बात नहीं कि इस सुरंग का इख्तिताम दुश्मन के ड्राइंग रूम या बेडरूम में ना होता हो। हरगिज़ नहीं।
تقدیر اتنی مہربان نہیں ہو سکتی کہ ان کے شکار کو پلیٹ میں سجا کر ان کو پیش کرتے؟ وہ دل چلے سے انداز میں بولی۔ یقیناً میں نے سر ہلایا۔ چلو آگے بڑھو، اس نے کہا۔ میں نے ہونٹ پھینچ لی اور اس کی تقلید کر ڈالی۔ ہمیں مزید 5 سے 10 منٹ اسی طرح کھسٹتے ہوئے پیش قدمی میں لگے ہوں گے کہ دفتن ہی ایک خوشگوار احساس ہوا، ایک تو آکسیجن کا اور دوسری جگہ کا کشادگی کا۔ ہم اب دوبارہ جھکے جھکے آگے بڑھ رہے تھے۔ سرنگ کہیں کہیں سے بل کھاتی ہوئی بھی محسوس ہو رہی تھی۔ سردست تو مجھے یہ شیطان کی آنت کی طرح ہی محسوس ہو رہی تھی، مگر ایسا بھی لگا تھا مجھے کہ کہیں جنگ عظیم کے دنوں کی تو یہ سرنگ نہیں کھودی گئی ہوگی۔ جلد ہی میں نے اپنے اس خیال کو جھٹک دیا۔ تیسرے مرحلے کے 5ویں منٹ میں پھر وہی پہلے والی کیفیت شروع ہو گئی، یعنی آکسیجن کی کمی اور سرنگ کی تنگی۔ اف، پھر وہی عذاب۔ میں یہ بڑبڑاتے ہوئے رک گیا۔ رومی بھی تھم گئی تھی۔ بولی، گھبرانا نہیں ہے سیف، ایسا ہوتا رہے گا، تھوڑا سستا لو۔ جن لوگوں نے یہ سرنگ کھودی ہے وہ بھی ضرور صحیح سلامت ہی ادھر سے گزرے ہوں گے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہوا ہو، بس دنیا سے نہ گزرے ہوں۔ میں بڑبڑایا۔ ہم ذرا دیر سستانے لگے۔ مسلسل گھٹن اور حبس نے پھپڑوں کے پھولنے پچکنے کی جیسے صلاحیتیں متاثر کر ڈالی تھی۔ سانس بہت کھینچ کھینچ کر لینا پڑ رہا تھا۔ اسے باعث ہماری جسمانی طاقت بھی متاثر ہو رہی تھی۔ دماغ کو خاطر خواہ آکسیجن میسر نہ آنے کے سبب وہ سن ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ طبیعت میں گھبراہٹ کی سی کیفیت پیدا ہونے لگی تھی۔ ایک تو ماحول سرنگ کا مجھے بڑا ہولناک محسوس ہو رہا تھا، یوں جیسے یہ کوئی قبر ہو۔ نہ روشنی تھی نہ ہوا۔ ہو سکتا تھا کہ یہ سب رومی کی پیشہ ورانہ تربیت کا حصہ رہا ہو، مگر میرا ان ہولناک جگہوں سے بہرحال دور کا بھی کوئی واسطہ نہیں رہا تھا، کیونکہ میں تو خود ایک نازک مزاج سے ڈاکٹر تھا۔ ٹیبل چیئر پر نسخے لکھتا یا پھر وارڈ کا راؤنڈ لگا کے مریضوں کا معائنہ کر لیتا۔ ایک موقع پر میں رومی سے کہنے ہی والا تھا کہ اندھیری اور نامعلوم سی سرنگ میں پیش قدمی کو فی الفور روک کے واپسی کی راہ اختیار کرنی چاہیے، لیکن رومی کو جانے کیوں اس بات کی پوری امید تھی کہ یہ سرنگ ایک تو بنائی ہی اس مقصد کے لیے گئی ہوگی کہ اس میں سے گزر کر کسی محفوظ مقام تک پہنچا جا سکے، لہذا ہمیں اپنی ہمت اور حوصلے کو برقرار رکھنا چاہیے۔ مگر وہ تصویر کا دوسرا رخ نہیں دیکھ رہی تھی جو میں دیکھنے کا عادی تھا، یعنی اس بات کی کیا گارنٹی تھی کہ جن بھگوڑوں یا قیدیوں کا یہ کارنامہ تھا وہ صحیح سلامت ادھر سے گزر بھی چکے ہوں گے یا ادھر ہی پھنس کر حب سے دم کا شکار ہو کے مر کھپ گئے ہوں گے۔ حقیقت یہی تھی کہ یہ خفیہ سرنگ تھی، اسے قدرتی نہیں کہا جا سکتا تھا جیسا کہ عموماً غاریں وغیرہ ہوتی ہیں۔ اس میں ایک نامعلوم سا اسرار پوشیدہ محسوس ہوتا تھا۔ سوچنے کی بات تو یہ تھی کہ آخر اس کی ضرورت کیوں کر پڑی تھی؟ یہاں کوئی قریب میں جیل خانہ بھی نہیں تھا، لہٰذا یہ ایک الگ اسرار اور دوسرا ہی معاملہ نظر آ رہا تھا۔ بہرکیف میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر مزید تھوڑی دیر تک یہی صورتحال برقرار رہی تو میں رومی کو مزید پیش قدمی سے روک دوں گا۔ یوں ذرا دیر سستا لینے کے بعد ہم نے پھر اپنی سی کوشش شروع کر دی۔ ہمیں آگے بڑے ابھی چند ہی منٹ ہوئے تھے کہ اچانک کوہنیوں اور سینے کے بل گھسٹتے ہوئے میرے ہاتھوں نے کسی عجیب سی سخت شے کو چھوا۔ تاریکی میں اس شے کو میں دیکھنے سے تو قاصر ہی تھا، مگر چھو کر اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ اندازہ تو قائم کر ہی سکتا تھا۔ تجسس اور کچھ حیرت اور ڈر کے ملے جلے احساس تلے میں نے ذرا رک کر یہی کیا۔ وہ کوئی گول سی شے محسوس ہونے لگی۔ میں اس پر ہاتھ گھماتا چلا گیا، پھر وہ قدر لمبوتری بھی محسوس ہوئی۔ ساتھ ہی میرا دل ایک ہولناک خیال سے کانپنے بھی لگا تھا کہ جب میری لرزتی انگلیوں نے 2 گڑھے سے محسوس کی ہے۔ بھلا ایک سرجن ڈاکٹر کیسے نہیں اس شے کو پہچان پاتا؟ وہ ایک انسانی ڈھانچے کی کھوپڑی تھی۔ میں سرتاپا لرز گیا اور بے اختیار میں نے ہاتھ میں آئی ہوئی کھوپڑی کو ایک طرف اچھال دیا جو شاید مجھ سے آگے رومی کے اوپر جا پڑی تھی۔ نامساعد حالات، ماحول کی خوفناکی اور زندگی کا داؤ پر لگنا، ایسے میں میری یہ حرکت غلط نہیں کہی جا سکتی تھی۔ میرے اوپر کچھ شے گری ہے سیف، رومی نے مجھے ٹھہری ٹھہری سی آواز میں مطلع کیا۔ کیا تم نے پھینکی تھی؟ میں رومی کو جواب دینے سے قاصر رہا کیونکہ ڈھانچہ شاید اقساط میں برآمد ہو رہا تھا، اس لیے کہ کھوپڑی اچھالتے ہی میرے دونوں ہاتھوں نے کچھ ہڈیوں کو بھی چھو لیا تھا۔ رومی، یا انسانی ڈھانچے دفن ہیں، واپس پلٹو۔ میں نے لرزتی آواز میں اسے مطلع کیا، مگر اگلے لمحے مجھے رومی کی ہلکی سی خوفزدہ چیخ سنائی تھی اور کوئی شے ٹنگ سے میری پیشانی پر لگی۔ معلوم ہوا کہ میری اچھالی ہوئی کھوپڑی کو رومی نے جلد ہی ریسیو کر لیا تھا اور پھر میری ہی طرح اسے چھونے اور یہ انکشاف ہوتے ہی کہ وہ کوئی انسانی کھوپڑی تھی، اس نے ایک عدد چیخ کے ساتھ دوبارہ میری جانب بلکہ میرے سر کی جانب ارسال خدمت کر ڈالی تھی۔ نہیں، ڈرو مت سیف، مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ منزل زیادہ دور نہیں رہی۔
रूमी की गूंज थी, मगर किसी हद तक घुटी घुटी आवाज मेरे कानों से टकराई। वो कितनी डरी हुई थी इसका अंदाजा मुझे उसकी तरफ से खौफ के रद्द अमल में फेंकी गई खोपड़ी और उसकी वजह से मेरी पेशानी पर रफ्ता रफ्ता महसूस होने वाले गोमड़ से बासानी हो रहा था। अब मेरे नतनों से तेज और इंतहाई नागवार सी बू भी टकराने लगी थी। मैं डर नहीं रहा रूमी, लेकिन लगता ऐसा ही है कि जिन बदनसीबों ने यहां से इस तरह फरार होने की कोशिश की होगी वो सब मर चुके होंगे। मैंने कहा, अब इससे पहले कि हमारा भी कुछ ऐसा ही अंजाम हो, हमें इधर ही से पलट जाना चाहिए। ऐसा नहीं है, तुमने शायद गौर नहीं किया। हो सकता है इनमें से चंद एक मरे हों, मगर दूसरे कामयाब हो चुके होंगे। वरना पुलिया के नीचे तुमने जिस खोखली और कमजोर दीवार से पुष्ट टिकाई थी वो ना होती, जो यकीनन उन्होंने यहां निकलने के बाद जैसे तैसे बना दी होगी ताकि कोई शुबा न कर सके। मैंने कहा, अगर वो कामयाब हो गए थे तो भला दीवार बनाने की नहीं क्या जरूरत थी? तो फिर तुम पलट जाओ, मैं आगे ही बढ़ती रहूंगी। रूमी शायद बहस के मूड में नहीं थी, लिहाजा उसने कती लहजे में मुझे आगाह कर दिया। मैंने होंठ भींच लिए। फिर दूसरे हिले में मुझे उसके आगे बढ़ने की आवाज आने लगी। मुझे उस पर गुस्सा तो आया और खुद अकेले ही पलट जाने का भी मैंने सोचा, मगर फिर ये सोचकर कि एक औरत जात बहादुरी और हौसले का मुजाहरा कर रही थी तो मैं तो एक मर्द था, इसे मैं कब तक आखिर ट्रेनिंग की राय देते हुए खुद से बाला समझता। फिर ये तो यूं भी मेरे लिए मुमकिन नहीं था कि रूमी को इस अंधेरी कब्र में अकेला छोड़ देता। अजी अलावा ये मेरा भी तो एक मकसद था। लिहाजा अगले हिले में जाने मेरे अंदर एक जोश की कैफियत पैदा हुई और बोला, आगे बढ़ती रहो रूमी, मैं तुम्हारे पीछे आ रहा हूं। इसी तरह कुछ देर हम आगे बढ़ते रहे तो एक खुशकुन एहसास तले बुझा हुआ दिल जाग पड़ा। ऑक्सीजन बढ़ने लगी और जगह भी खुलने लगी, जिसने हमारे हौसलों को सवा कर दिया। सुरंग आगे बढ़ रही थी और मामला इसरारियत की तरफ। एक मकाम पर हम थम गए। रूमी ने बताया, इसे चंद गज के फासले पर रोशनी नजर आ रही थी। अगला कदम ध्यान से बढ़ाना रूमी, मैंने किसी ख्याल के पेश नजर उससे कहा। ऐसा ना हो कि इतनी कठिन मंजिल जान जोखिम में डालकर तय करने के बाद हम किसी बड़ी मुसीबत का शिकार हो जाए। फिक्र मत करो, मैं मोहतात हूं, उसने जवाब में कहा। बल्कि ऐसा करो कि तुम फिलहाल इधर ही रुक जाओ, मैं पहले खुद जरा आगे जाकर इस रोशनी का मुअम्मा हल करूंगी, फिर कुछ मजीद सोचते हैं। मैं वहीं रुका रहा और वो आगे बढ़ गई। मैं इसी की तरफ गर्दन उठाए थके जा रहा था। सामने जरा फासले से रोशनी की किरण फूटती मुझे भी नजर आ रही थी और मैं रूमी को इस तरफ सिरकते देख रहा था। जब उसका और मेरा फासला बढ़ने लगा तो मुझे अपना एक ही जगह यूं टिके रहना बेमसरफ लगा, क्योंकि जितना फासला रूमी कठिन चाल के साथ तय कर रही थी इसे मेरे पास वापस भी आना पड़ता। लिहाजा मैंने भी उसके पीछे सिरकना शुरू कर दिया। चंद सानियों बाद वो रुकी। उसने पीछे मुड़कर मुझे देखा, फिर एक हाथ से आने का इशारा किया। वो आगे बढ़ी। अब हमारे सामने कटी फूटी सी दीवार साफ नजर आ रही थी, लेकिन उसे बगौर देखने पर अंदाजा हो गया कि वो किसी इमारत की बुनियाद थी और जहां से ईंटें, सीमेंट और मिट्टी के अलावा कुछ ऐसा रेख्ता भी नजर आता था जिससे ये अंदाजा हुआ जबकि रोशनी छत से आती हुई महसूस हो रही थी। यहाँ इतनी जगह थी कि सिर्फ एक फर्द खड़ा हो सकता था। रूमी किसी तरह सुकड़ सिमट कर खड़ी हो गई, जबकि मैं नीचे लेटे हुए पुष्ट के बल ऊपर की जानिब देखने लगा। रोशनी का मंबा बस इसी कदर ही नजर आता, महसूस होता था जैसे किरणें सी फूट रही हों। सुनो, मैं दोनों हाथ और पांव की मदद से दाएं बाएं की दीवारों में अपना फंसाकर ऊपर जाती हूँ, तुम भी फासला देकर यही करना, उसने धीमी आवाज में कहा। जब वो इसी तकनीक से जरा ऊपर की जानिब चली गई तो मैं भी इसी अंदाज में खड़ा हुआ और सुरंग के इस गड़ा नुमा सुराख, जो तकरीबन एक इंसान जितना ही कुशादा था, ऊपर चढ़ने लगा। दफतन मेरे ऊपर कुछ मिट्टी और न जाने क्या आला पला गिरने लगा। मैं घबरा गया, लेकिन जल्द ही ये तूफान थम गया। जल्द ही उकदा खुल गया कि रूमी ने सालारे कारवां होने का जैसे हक अदा कर दिया। उसने गड़े का ये सिरा पार कर लिया था और अब किसी कमरे या कुशादा सी जगह के फर्श पर टिककर सीने के बल झुक कर मेरी जानिब भी हाथ बढ़ा दिया। मध्यम सी तारीकी, दम बखुद सा ठहरा ठहरा माहौल, सकूत ऐसा कि हमारी फूली हुई सांसों तक की बाज गश्त हमें साफ सुनाई देती थी। लगता है हम एक सुरंग से निकलकर दूसरी में आ गए हैं। मैंने हालांकि धीमी सरगोशी में रूमी से कहा था, मगर उसकी गूंज ज्यादा महसूस हुई। शिश, रूमी ने कहा और इसकी शिश की आवाज भी यही हाल कर गई। इसने मुझे आहिस्ता बोलने की ताकीद करनी चाहिए थी, और जब यह देखा कि यह जगह ही ऐसी थी जहां थोड़ी सी आवाज भी गूंजने लगती थी तो धीमी आवाज में बोली, शायद हम किसी इमारत के तहखाने में हैं। हाँ, इतनी आवाज ठीक है। मैंने भी आवाज को मजीद मध्यम कर लिया और बोला, मुझे भी यही लगता है, मगर ये रोशनी की किरणें देखो जरा, ऊपर से आ रही हैं। लगता है वहां कोई दरवाजा है। मुझे भी यही लगता है, यहाँ कुछ कैदी होंगे।
جنہوں نے یہاں سے یہ خفیہ سرنگ کھود کر راہ فرار اختیار کی ہوگی۔ کچھ بیچارے سرنگ ہی میں جاں بحق ہو گئے۔ میں نے بھی اس سے ملتے جلتے خیالات کا اظہار کیا۔ یہ بات یقینی ثابت ہو رہی تھی کہ ہم کسی عمارت کے تہہ خانے کے اندر محبوس ہو چکے تھے۔ ممکن تھا کہ ہم پر آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا والی مثال ثابت آتی۔ ذرا کوئی سوئچ ٹٹولو، رومی بولی۔ نہیں، میں نے منع کر دیا۔ اس طرف بڑھو، ضرور وہاں کوئی مختصر سا زینہ ہوگا جو اوپر تک جاتا ہوگا۔ جہاں دروازہ ہے اور مجھے یقین ہے کہ اسی کی درزوں سے روشنی پھوٹ رہی ہے۔ پھر کچھ سوچتے ہوئے بولا، ایک بات سمجھ میں نہیں آئی۔ جب ہم نیچے سرنگ میں تھے تو اچھی خاصی روشنی نظر آتی دکھائی دے رہی تھی۔ یہ اچانک پھر تاریکی اور محض ہلکی کرنوں جیسی روشنی معنی خیز ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے یہاں پہنچنے سے پہلے کوئی آیا ہو اور اس نے روشنی کی ہو، پھر جانے کے بعد کھل کر گیا ہو۔ رومی بولی، ممکن ہے، میں نے کہا۔ چلو پھر آگے بڑھو، شاید اس مذکورہ سمت کوئی زینہ ہو۔ دروازے پر جا کر صورتحال کا جائزہ لیں۔ اگر ہم بھی نادانستگی میں تہہ خانے کے قیدی بن گئے تو؟ کیسی باتیں کرتی ہو رومی، میں نے اسے جھڑکنے کے انداز میں ٹوکا۔ وہ قیدی یقیناً یہاں نہایت قسم پرستی کی حالت میں ہوں گے، کوئی بعید نہیں پابا زنجیر بھی ہوں، جبکہ ہم آزاد اور صحت مند ہیں۔ اوہ مائی گاڈ! اچانک رومی کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ کیا ہوا؟ میں پریشان ہو گیا۔ ہم نے ایک بات پر توجہ ہی نہیں دی۔ کون سی بات؟ یہاں ایسا کوئی قیدی بھی تو پڑا ہو سکتا ہے قسم پرستی کی حالت میں، اور پابا کیا کہا تھا تم نے؟ پابا زنجیر؟ ہاں وہی، لیکن مجھے اس کے آثار نہیں لگ رہے ہیں۔ میں نے ادھر ادھر تاریکی میں آنکھیں پھاڑی، وہ سب نکل کر جا چکے ہیں۔ کوئی ایک آدھ ہوتا بھی تو اب تک ہماری سرگوشیوں پر ضرور متوجہ ہوتا۔ اب وقت ضائع مت کرو اور آگے بڑھو۔ ابھی میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک اوپر کہیں بھاری قدموں کی آواز سنائی تھی۔ ہم دونوں بری طرح ٹھٹکے۔ ایک طرف ہو جاؤ جلدی، کوئی آ رہا ہے یہاں۔ رومی کی گھبرائی ہوئی سرگوشی اوپری اور ہمیں تاریکی میں جہاں جگہ ملی ادھر ادھر ہو کر کھسک گئے۔ مجھے کوئی ایسا کونا ملا تھا جہاں کچھ کاٹ کباڑ سا پڑا محسوس ہوا تھا، تاہم وہ ایسا نہیں تھا کہ اگر کوئی اوپر سے آ کر نیچے روشنی کرتا تو میں اسے نظر نہیں آتا۔ وہ مجھے بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ میری اب دھڑکتی نظریں سامنے عمودی سمت پر اٹھی ہوئی تھیں، جہاں چند نظر آنے والی کرنوں سے ہمیں کسی دروازے کا گمان ہوتا تھا۔ وہی دروازہ دھڑ کے ساتھ کھلا۔ روشنی کی کرنیں جیسے یکلخت مجتمع ہو کے کسی پانی کی موٹی دھار کی طرح پھیلی۔ نیچے تہہ خانے کا فرش بھی کسی حد تک واضح ہوا، جبکہ اوپر کھلے دروازے سے ظاہر ہونے والے دو افراد روشنی اور تاریکی کے عجیب امتزاج کے سبب مجھے صرف تن و مند ہیولوں کی صورتیں دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے کسی نڈال سے وجود کو تھامے رکھا تھا اور پھر دوسرے لمحے اسے اوپر سے نیچے نہایت بے دردی سے لڑکا دیا، یوں جیسے کوئی بوری ہو۔ وہ بدنصیب شخص زینے سے لڑکتا ہوا نیچے آ رہا۔ اس کے حلق سے کراہیں بھی خارج ہوئی تھیں۔ میرا دل تیزی سے دھک دھک کر رہا تھا اور میری نظریں اوپر زینے کے سرے پر کھلے پڑے چوکٹے پر کھڑے ان دونوں تنومند سایوں پر جم کر رہ گئی تھیں۔ وہ ابھی تک وہاں تنے کھڑے تھے۔ یہ خدشہ ذہن میں ابھرتا تھا کہ وہ نیچے بھی آ سکتے تھے یا پھر انہیں رومی اور میری یہاں موجودگی کا احساس بھی ہو سکتا تھا۔ اس صورت میں ہم دونوں کے لیے یہ تہہ خانہ چوہے دان بن سکتا تھا۔ وہ دونوں ہنوز وہاں ٹکے کھڑے رہے۔ میری طرح یقیناً رومی بھی کسی تاریک گوشے میں دبکی ہوئی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ دونوں شاید نیچے پھینکے جانے والے قیدی کی سن کو لینے میں مصروف تھے۔ ایسے میں مجھے اپنا دل رک رک کر دھڑکتا ہوا محسوس ہوا۔ ان کے عقب میں روشنی کا اچھا خاصا منبع تھا اور روشنی کا یہ سیلاب تہہ خانے کے سنگی زینوں سے نیچے کافی حد تک پھیل رہا تھا۔ اس صورت میں ہمیں جہاں کا تہاں کے مصداق ساکت رہنا چاہیے تھا۔ ایک ذرا سی ہلتی ہوئی شے پر بھی اوپر زینے کے سرے پر منکر اور نکیر کی طرح موجود افراد میری اور رومی کی موجودگی پر چونک سکتے تھے۔ راجا، میں نیچے کچھ دیکھ رہا ہوں، کیا تمہیں نظر آ رہا ہے؟ دفعتاً ان میں سے ایک نے کہا اور مجھے یوں لگا جیسے میرا پورا وجود سناٹے میں آ گیا ہو۔ رگوں میں دوڑتا ہوا لہو تک مجھے جمتا ہوا محسوس ہوا۔ نہ جانے اس خبیث کو مجھ پر شبہ ہوا تھا یا رومی پر، جس نے کیا خبر ایک ذرا سی جنبش کی ہو۔ کہاں؟ دوسرے نے پوچھا، جسے پہلے والے نے راجا کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ پہلے والے نے کہا، ذرا مجھے ٹارچ پکڑانا۔ آخر بتاؤ تو شمس، ایسا کیا دیکھ لیا ہے نیچے تم نے تو اتنا سسپینس پھیلا رہے ہو، جبکہ تم جانتے ہو کہ تہہ خانے میں اب سوائے اس قیدی کے کچھ نہیں ہوگا۔ میرا دل اب سائیں سائیں کرتی کنپٹیوں پر دھڑکنے لگا۔ رومی کی کیفیت کا بھی میں اس وقت اندازہ کر سکتا تھا۔